खत्म नबूवत को 2 टुकड़े किया, दारुल उलूम देवबंद को 2 टुकड़े किया, तंजीम अहले सुन्नत को 2 टुकड़े किया, एक ये जमात बची हुई थी, अब इनको भी उन्होंने 2 टुकड़े किया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। तो आज की इस वीडियो में हम इसी ताल्लुक़ से बात करने वाले हैं, जिसे आपने थंबनेल से भी समझ ही लिया होगा। दरअसल कल वाली वीडियो में ज़िम्नन दारुल उलूम देवबंद के इख्तिलाफ़ का जिक्र आया, तो मैंने कहा था कि अगर आप लोग कहेंगे तो दारुल उलूम देवबंद के ताल्लुक़ से भी एक वीडियो बना दूंगा। तो कई अहबाब ने कमेंट किया, जैसा कि आप इन कमेंट्स के स्क्रीनशॉट को देख सकते हैं। इन हजरात ने कहा है कि बननी चाहिए इस पर भी एक वीडियो, लिहाजा अपने किए गए वादे के मुताबिक आज की इस वीडियो में इसी पर मैं बात करने वाला हूं। तो चलें सामाइन, वीडियो शुरू करते हैं। मगर यहाँ एक अहम बात आप अहबाब से अर्ज़ करनी है, वो ये कि आप हजरात इस स्क्रीनशॉट को देखें। ये हमारे अपने चैनल रद्द बातिल रिएक्शन यूट्यूब चैनल का है। इससे साफ ज़ाहिर है कि अभी भी हमारे चैनल के वीडियोस देखने वाले 60% अहबाब ऐसे हैं जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है। मुमकिन है कोई वजह हो उनके नज़दीक सब्सक्राइब ना करने की, लेकिन मेरा कहना यह है कि अगर आपको मेरी मेहनत, मेरी कोशिशें, मेरे वीडियोस पसंद आते हैं और हमारे चैनल की वीडियोस से आपकी मालूमात में मुफीद इजाफे होते रहते हैं और बातिल फ़िरक़े की हकीकत से आप वाकिफ़ हो रहे हैं, तो फिर हमारे साथ जुड़ने में आपको क्या दिक्कत है? क्या आप नहीं जानते हैं कि मुकाबले में हर चीज़ देखी जाती है? व्यूज़ वीडियोस पर कितने आ रहे हैं, सब्सक्राइबर्स कितने हैं, लाइक्स और कमेंट्स कितने आते हैं, हमारे मुखालिफिन ये भी देखते हैं। लिहाजा मेरी आपसे गुजारिश है कि हमारे सब्सक्राइबर्स में आप भी शामिल हो जाएं। और एक राज की बात मैं बताता हूँ, कुछ अहबाब जब कमेंट्स करते हैं तो यूट्यूब के एक फ़ीचर्स की वजह से उन्होंने सब्सक्राइब किया है या नहीं, ये उनके कमेंट्स के नोटिफिकेशन के साथ ही मुझे पता चल जाता है। जी हाँ, इसलिए मेरा ख़याल है कि हमारे हर वो अहबाब जिनको मेरी मेहनत, मेरी कोशिश और मेरी वीडियोज़ पसंद आती हैं, अब चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लेंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी मोहब्बत का दुनिया व आखिरत में खूब बेहतर बदला अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। चलें अब वीडियो शुरू करते हैं। बातिल करद करेंगे हम हैं बरेली वाले। मोहतरम सामाईन व नाज़रीन, दारुल उलूम देवबंद का क़याम चूँकि अंग्रेज़ के इश्तिराक व ताउन से हुआ है, जैसा कि आप इस किताब जिसका नाम क़याम दारुल उलूम देवबंद एक गलत फहमी का इज़ाला के सफ़ा नंबर 6 के इस हवाले में ऐवान देवबंद में खिचड़ी पकी है, वो आप आराम से पढ़ सकते हैं वीडियो रोककर। इस हवाले से मालूम हुआ कि दारुल उलूम देवबंद को कायम करने में अंग्रेज़ भी शामिल रहा, बल्कि अंग्रेज़ ने मदद भी की, तब जाकर दारुल उलूम देवबंद बना। अब हो सकता है कोई देवबंदी इस हवाले में अगर मगर लेकिन वेकिन करे, इसलिए जनाब तारिक मसूद की ये बात सुने, देखें क्या कह रहे हैं ये जनाब। हुआ ये था कि सारे हमारे मदारिस को अंग्रेज ने खत्म कर दिया। वो सारे मदारिस किसके थे? उलमा देवबंद के थे। समझ रहे कि नहीं समझ रहे? किसी और का उस वक्त मदरसा नहीं हुआ करता था। इस्लाम यही था ना, फिक़ह हनफी था, उसको देवबंदी कहा नहीं जाता था, फिक़ह हनफी था वो। तो अंग्रेज ने जब सब खत्म कर दिया है, पाबंदी लगा दी, उलमा को तोपों के सामने रख के उसने उड़ाया, ये सारी हमारे अकाबिर की कुर्बानियां हैं। तो कत्ल किया, दरख्तों पे लटकाया, मार मार के मदारिस खत्म कर दिए। तो फिर अनार के दरख्त के नीचे एक छोटा सा ना मदरसे की बुनियाद रखी ताकि दीन के इल्म को महफूज किया जा सके। तो सामाईन व नाज़रीन, जनाब तारिक मसूद की बातों को सामने रखकर गौर करें कि बकौल इनके जब अंग्रेज़ सारे मदारिस को ख़त्म कर दिया, तोड़ दिया, तो फिर क्या वजह है कि मदरसा तोड़ने वाले अंग्रेज़ों ने मदरसा बनाने कैसे दिया इन देवबंदियों को, बल्कि मदरसा बनाने में ताउन क्यों किया? और फिर देवबंदियों की किताबों से साबित होता है कि दारुल उलूम देवबंद अंग्रेज़ों का आना जाना भी लगा रहा और देवबंदी मौलवियों को अंग्रेज़ इनाम और खिताब भी दिया। सोचिए क्यों? और जैसा ये देवबंदी वहाबी कहानी बताते हैं और सुनाते हैं, अगर ऐसा होता तो फिर मदरसा तोड़ने वाले ने मदरसा बनाने ही क्यों दिया? ज़ाहिर है कि अंग्रेज़ों की मर्ज़ी और उसके मकसद के तहत दारुल उलूम देवबंद का क़याम अमल में लाया गया, इसलिए अंग्रेज़ों ने ताउन भी किया और दारुल उलूम में उनका आना जाना भी लगा रहा। तो सामाईन व नाज़रीन, अब जिस काम की इब्तिदा मुसलमानों के भले के लिए नहीं बल्कि बुरे के लिए की गई हो, उसमें इस्तेहकाम कहाँ से आएगा?
اس لیے جب تک ان لوگوں نے یعنی دیوبندیوں وہابیوں نے جھوٹ بولنا تھا یہ لوگ بولتے رہے، اور جھوٹ مکر و فریب کے زور سے جیسے تیسے یہ لوگوں کو بیوقوف بناتے رہے۔ لیکن ایک وقت ایسا آیا کہ انگریزوں کے بنائے ہوئے اس ایوان میں ایسا خطرناک اختلاف، ایسی خطرناک لڑائی ہوئی، ایسا جھگڑا ہوا کہ اس دارالعلوم دیوبند کے 2 ٹکڑے کر دیے گئے، وہ بھی دیوبندیوں ہی کے ذریعے۔ سنیے دیوبندی مفتی ہی کی زبانی۔ دیکھو میرے بھائیوں، دارالعلوم دیوبند میں جو جھگڑا ہوا اور دارالعلوم دیوبند 2 بنے تو اس کی بنیاد یہ تھی کہ دارالعلوم دیوبند وقف ہے، یعنی اللہ کی ملکیت ہے، کسی کی ملکیت نہیں ہے، لیکن یہ سوسائٹی وقف ہے یا دوسرا وقف کون سا ہے؟ شخصی وقف ہے۔ سوسائٹی وقف ہے یا شخصی وقف ہے؟ حضرت محتمیم صاحب حکیم الاسلام قدس سرہ، انہوں نے سوسائٹی ایکٹ سے دارالعلوم کو رجسٹر کرایا تھا اور سالوں تک سوسائٹی ایکٹ میں وہ رجسٹر رہا۔ پھر مسئلہ آیا ان کے لڑکے مولانا سالم صاحب کے نائب محتمم بننے کا، تو اب تو سوسائٹی ایکٹ میں تو بیٹے کو حق نہیں ہے، تو انہوں نے وقف بورڈ میں سوسائٹی ایکٹ میں سے ہٹا کر کے وہاں کروایا۔ اب 2 دارالعلوم بن گئے، ایک دارالعلوم سوسائٹی یعنی قومی اور ایک دارالعلوم وقف یعنی شخصی ذاتی۔ اب آئیے سامعین، آپ کو دارالعلوم دیوبند کے اس دردناک حادثے کا درد محسوس کرواتا ہوں۔ یہ دیکھیں کتاب جس کا نام ہے حکیم الاسلام حضرت مولانا قاری طیب۔ اس کتاب کے صفحہ نمبر 85 کو دیکھیں، اس پر کیا لکھا ہے۔ لکھا ہوا ہے 23 مارچ 1982 کی رات وہ شب تاریک تھی جس میں رات کے اندھیرے کا فائدہ اٹھا کر مولانا اسعد مدنی کے گروپ نے دارالعلوم دیوبند پر اچانک قبضہ کر لیا۔ آگے بھی بہت کچھ ہے مگر ہائی لائٹ والی جگہ دیکھیں، وہ لکھا ہے وہ دارالعلوم جس کو کس نے دیوبندیوں کے قاری طیب نے 60 سال تک اپنے خون جگر سے سینچا تھا، اور بھی بہت کچھ ہے۔ آگے دیکھیے لکھا ہے اب اس سے چھین لی گئی اور اس پر چوروں اور ڈاکوؤں کی طرح، اگلا صفحہ دیکھیے، چوروں اور ڈاکوؤں کی طرح دیواریں پھاند کر قبضہ کر لیا گیا ہے۔ تو اس کے درد بھرے سینے سے ایک آہ نکلی اور صرف ایک جملہ زبان سے ادا ہوا کہ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ کچھ دیر یہ بوڑھا اپنا درد سینے میں چھپائے سر جھکائے خاموش بیٹھا رہا۔ اور اب اسی کتاب کے صفحہ نمبر 87 کو دیکھیں، ہیڈنگ میں دیکھیں، سرخی میں لکھا ہوا ہے 2 دارالعلوم، اور اس کے تحت لکھا ہے کہ اس دردناک داستان کا آخری باب یہ ہے کہ اس اختلاف کے نتیجے میں دارالعلوم 2 لخت ہو گیا۔ اصل عمارت میں مقبوضہ دارالعلوم رجسٹرڈ دارالعلوم کہلایا، اور دوسرا دارالعلوم حضرت قاری صاحب کے زمانے میں ہی جامع مسجد میں قائم ہوا اور وقف دارالعلوم کہلایا۔ اب وقف دارالعلوم بھی اپنی جدید عمارت میں منتقل ہو چکا ہے۔ تو دیکھا سامعین آپ نے، وہ دارالعلوم دیوبند جس کو انگریزوں نے اپنے خاص مقصد کے تحت قائم کروایا تھا، جس کی دیکھ ریکھ دارالعلوم دیوبند میں آمد و رفت کر کے خود انگریز کرتا رہا، اس کا حال کیا ہوا؟ 2 ٹکڑوں میں تقسیم ہو گیا۔ محترم سامعین و ناظرین، اسی طرح دیوبندیوں کی تبلیغی جماعت جس پر دیوبندیوں کو بڑا فخر ہے، وہ بھی 2 ٹکڑوں میں بٹ چکا ہے۔ اور جس طرح دارالعلوم دیوبند کے جب 2 ٹکڑے ہوئے تو ایک دارالعلوم رجسٹرڈ اور دوسرا دارالعلوم وقف کہلایا، بالکل اسی طرح تبلیغی جماعت کے بھی جب 2 ٹکڑے ہوئے تو ایک کا نام عمارت اور دوسرے کا نام شورا رکھا گیا۔ اور سامعین، بات یہیں ختم نہیں ہوتی ہے، بلکہ خود دیوبندی بھی 2 ٹکڑوں میں بٹ چکے ہیں، اور ایک کا نام حیاتی جبکہ دوسرے کا نام مماتی ہے۔ اور مزیدار بات یہ ہے کہ دونوں ایک دوسرے کو دیوبندیت سے خارج کر رہے ہیں۔ اور سامعین و ناظرین، یہ ٹکڑے کرنے کی ابتدا ہوتی ہے اسماعیل قتیل سے، جس نے انگریزوں کے اشارے پر، انگریزوں کے کہنے پر ایک کتاب تقویت الایمان لکھی، جس نے ہند و پاک کے مسلمانوں کو 2 گروہ یعنی 2 ٹکڑوں میں بانٹ کر رکھ دیا۔ یہ تمام باتیں علماء اہل سنت و اہل علم حضرات مجھ سے بہتر جانتے ہیں، لیکن اگر آپ حضرات کا کمنٹ آیا تو انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو تبلیغی جماعت کے ٹکڑے ہونے پر بنا دوں گا۔ لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ جو احباب ابھی تک ہمارے اس رد باطل ریئیکشن یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے، وہ اب ضرور سبسکرائب کر لیں اور کمنٹ کریں، تو اگلی ویڈیو تبلیغی جماعت کے اختلاف پر بنا دوں گا، اور پھر حیاتی مماتی پر بھی انشاءاللہ تعالی۔ تو سامعین و ناظرین، بس اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اس ویڈیو میں جو اسکین یا ویڈیوز پیش کی گئی ہیں وہ اگر کسی بھائی کو چاہیے تو ہمارے رد باطل ریئیکشن ٹیلی گرام چینل پر آ کر
ले सकते हैं। आज या कल ये सब वहाँ अपलोड कर दूंगा इंशाअल्लाह ताला। फुर्सत नहीं मिलती है वरना आज ही, लेकिन कोशिश करूँगा कि आज ही अपलोड कर दूँ, लेकिन आज नहीं तो कल इंशाअल्लाह ताला इन तमाम स्कैन और वीडियोस को अपने रद्द बातिल रिएक्शन टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दूंगा। वहाँ से आप हजरात इन स्कैन और वीडियोस को ले सकते हैं। खैर सामईन व नाज़रीन, आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं, और इस वीडियो को भी लाइक करके जितना शेयर कर सकते हैं कर दीजिए। इस तरह के वीडियोस को आप जितना ज़्यादा शेयर करेंगे उतना ही ज़्यादा लोग देवबंदियत की हकीकत से वाकिफ़ होंगे और अपना और अपने दोस्त अहबाब, अपने अहलो अयाल के ईमान की हिफाजत को वो और भी बेहतर तरीके से बचाने की कोशिश करेंगे। और इंशाअल्लाह तबारक व तआला आप अगर हमारे साथ हैं तो बहुत जल्द ऐसा वक्त आएगा कि जिस वक्त लोग देवबंदी फितने से खूब अच्छी तरह आगाह हो जाएंगे और उनके नाम से भी नफ़रत करने लगेंगे। लिहाजा इस वीडियो को खूब शेयर करें। जज़ाकल्लाहु खैरा।